नाजरीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द राइट पॉइंट। नाजरीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब की इस इंफॉर्मेटिव चैनल राइट पॉइंट को। नाजरीन ग्रामी, पाकिस्तान के पास ऐसे हथियार मौजूद हैं जो दुनिया में ना तो इंडिया के पास मौजूद हैं, ना अमेरिका और ना ही इसराइल के पास होंगे। दोस्तों, इसलिए जैसे भी हालात हों, पाकिस्तान को हराना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन तरीन काम है। आज हम ऐसे ही कुछ पाकिस्तान के खुफिया हथियारों के हवाले से बात करेंगे जिनका इल्म बहुत ही कम लोगों को है। दोस्तों, पाकिस्तान ने अपने इन खुफिया हथियारों को आज तक एलानिया तौर पर लॉन्च नहीं किया और ना ही पाकिस्तानी फौज इनकी तस्दीक करती है। मगर प्यारे दोस्तों, वक्फे से ये हथियार खबरों की जीनत बनकर दुश्मन की नींदें उड़ा रहे हैं। नाजरीन ग्रामी, आज की इस ज़ेरे नज़र वीडियो में हम पाकिस्तान के 10 सबसे बेहतरीन और खुफिया तरीन हथियारों के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में शायद कोई दूसरा चैनल नहीं बताएगा। मगर तमाम तर तफसीलात में जाने से पहले अस्बिरवाइज मैं उन तमाम दोस्तों का बेहद मशकूर हूँ जो कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं और साथ नए आने वाले दोस्तों से इंतहाई मोदबाना इल्तमास करता हूँ कि वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को मेरी तमाम मालूमात पर मबनी वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो आइए नाजरीन, चलकर आज के मौजू का आगाज़ करते हैं। नाजरीन ग्रामी, नंबर 1 पर आता है तैमूर मिसाइल। दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान तैमूर नामी बैनुल बरआज़मी मिसाइल बना चुका है जो कि 7000 किलोमीटर रेंज का हामिल है। इस मुमकिना हथियार से अमेरिका सख्त परेशान है। दोस्तों, अमेरिका की इस परेशानी का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अमेरिकी सदर बराक ओबामा ने अपने दौरे इक़्तिदार के आखिर में पाकिस्तान को इमदाद के अवज़ में अपने मिसाइल की रेंज कम करने के सिलसिले में बात की थी, जिसे साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जनरल राहील शरीफ के खौफ से ठुकरा दिया। दोस्तों, अमेरिका की ख्वाहिश थी कि इमदाद के अवज़ में पाकिस्तानी मिसाइलों की रेंज इस कदर कम कर दी जाए कि मिसाइल इसराइल तक कभी ना पहुँच पाएँ और इस मुआहदे की बदौलत पाकिस्तान का तैमूर मिसाइल प्रोग्राम भी ख़त्म हो जाए। नाज़रीन ग्रामी, नंबर 2 पर आता है दुनिया का सबसे छोटा एटमी हथियार। दोस्तों, पाकिस्तान का दूसरे नंबर पर खुफिया तरीन हथियार दुनिया के सबसे छोटे एटमी हथियार को तस्वर किया जाता है। दोस्तों, 2001 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक इजलास के दौरान अमेरिकी खरीदारों के सामने हैरत अंगेज इंकशाफात किए थे कि पाकिस्तान क्रिटिकल कम लिमिट से कम मिकदार में प्लूटोनियम को इस्तेमाल करते हुए एटमी हथियार बनाने में कामयाब हो गया है, जिस पर अमेरिकी अहदेदार सख्त परेशानी में मुब्तला हो गए। गोया ये कि परवेज मुशर्रफ ने अमरीकियों के सामने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए इंकशाफात तो कर दिया, लेकिन पाक फौज ने बाकायदा तौर पर कभी ऐसे खुफिया हथियार होने की तस्दीक नहीं की और इस राज को आज तक खुफिया ही रखा गया है। नाजरीन, नंबर 3 पर आता है कमर्शियल तैयारों में एटम बम गिराने की तरमीम। दोस्तों, इंतहाई मोहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान ने मुमकिन तौर पर चंद कमर्शियल तैयारों में ऐसी तब्दीलियाँ की हैं जिनकी बदौलत ज़रूरत पड़ने पर इनके जरिए किसी भी दुश्मन मुल्क में और नागासाकी तरज का एटमी हमला किया जा सकता है। और इन तैयारों में की गई तब्दीलियों का डिज़ाइन इस कदर मुख्तसर है कि कोई तैयारा साज कंपनी इस मामूली तब्दीली के पीछे छुपा राज कभी भी समझ नहीं पाएगी। नाजरीन ग्रामी, नंबर 4 पर आता है हाइड्रोजन बम। दोस्तों, एक मुनज़्ज़म अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान ने 2012 में हाइड्रोजन बम तैयार कर लिया था। अगरचे अभी तक हाइड्रोजन बम से मुतल्लिक़ अभी तक फौज की जानिब से कोई बयान सामने नहीं आया। दुश्मन के दिलों में दहशत पैदा करने वाला ये हथियार खुफिया हथियारों की लिस्ट में हमारे पास चौथे नंबर पर आता है। प्यारे दोस्तों, बाज़ अमरीकी माहिरीन के मुताबिक 3 सितंबर 2017 को शुमाली कोरिया ने जिस हाइड्रोजन बम का तजुर्बा किया था, इसकी टेक्नोलॉजी पाकिस्तान ने शुमाली कोरिया को फरोख्त की थी। नाजरीन, नंबर 5 पर आता है स्टेल्थ न्यूक्लियर टारपेडो। दोस्तों, टारपेडो एक ऐसा हथियार होता है जो ज़ेरे समंदर आबदोज की तरह सफ़र करके समंदर में मौजूद किसी भी बहरी बेड़े या आबदोज को अपनी तबाही का निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। प्यारे दोस्तों, मुमकिन तौर पर पाकिस्तान ने आम टारपेडो की तरह एटम बम से लैस एटमी टारपेडो भी तैयार कर लिया है, जिसे खामोशी से दुश्मन के वसी अजीज बंदरगाहों पर या समंदर में मौजूद बड़े पैमाने पर दुश्मन के जंगी बेड़ों को एक साथ ठिकाने लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि सोवियत यूनियन ने 1955 में न्यूक्लियर टारपेडो का कामयाब तजुर्बा किया था, जबकि पाकिस्तान के लिए इस किस्म का हथियार तैयार करना कोई मुश्किल काम नहीं है। नाजरीन, नंबर 6 पर आता है सोलर ड्रोन। 2015 में ये खबर अखबारात की जीनत बनी थी कि जिसमें बताया गया था कि इस्लामाबाद में मौजूद नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी के तालिब इल्मों ने सोलर ड्रोन तैयार कर लिया है और ये इतला भी मिली थी कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कम्प्लेक्स की ज़ेर निगरानी सोलर ड्रोन प्रोजेक्ट पर बाकायदा काम शुरू कर दिया गया है। बाद अज़ां इस खबर को नज़र से बिल्कुल गायब कर दिया गया।
اور گمان کیا جاتا ہے کہ اس عام پروجیکٹ کو ابھی تک خفیہ طور پر سر انجام دیا جا رہا ہے۔ دوستو واضح رہے کہ سولر ڈرون مستقبل قریب میں سیٹلائٹس کی جگہ لے لیں گے، کیونکہ سولر ڈرون کئی ماہ کے طویل عرصے کے لیے انتہائی بلندی، مسلسل اور خودکار طریقے سے پرواز کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں اور دشمن کے علاقے سے متعلق اہم مطلوبہ معلومات پہنچانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ناظرین، نمبر 7 پر آتا ہے الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن۔ دوستو الیکٹرو میگنیٹک پلس ویپن ایسے ہتھیار کو کہا جاتا ہے جو نہایت خاموشی سے دشمن کے کسی مخصوص علاقے میں موجود تمام تر مواصلاتی نظام کو صرف 1 سیکنڈ کے مختصر ترین وقت میں درم برم کرنے کی اہلیت رکھتا ہو۔ مطلب یہ ہتھیار نہایت خاموشی سے دشمن کے بجلی پر چلنے والے تمام تر نظام کو مفلوج کر سکتا ہے، جس میں دشمن کے میزائل سسٹم، اینٹی ایئر کرافٹ اور اینٹی میزائل سسٹم اور دیگر سینکڑوں نظام شامل ہیں۔ پیارے دوستو، کچھ عرصہ قبل اس سے متعلق خبریں میڈیا کی زینت بنی، جس میں بتایا گیا کہ پاکستانی اسٹوڈنٹ نے اس پیچیدہ اور مشکل ترین ٹیکنالوجی کو ایجاد کرنے میں کامیابی حاصل کر لی ہے، جبکہ بعد ازاں اس خبر کو بھی منظرنامے سے بالکل غائب کر دیا گیا۔ ناظرین، نمبر 8 پر آتا ہے پاکستان کا خفیہ ترین ہتھیار۔ پیارے دوستو، پاکستان آرمی نے 25 اپریل 2012 کو مظفر گڑھ میں منعقد جنگی فوجی مشقوں میں لیزر ٹیکنالوجی کی مدد سے دشمن کے ٹینکوں کے انجن بند کرنے کا عملی مظاہرہ کیا، جبکہ اس موقع پر جنرل اشفاق پرویز کیانی بھی موجود تھے۔ لیکن اب ممکنہ طور پر پاکستان اس ٹیکنالوجی میں خاطر خواہ کامیابیاں سمیٹ چکا ہے اور مختلف اقسام کے لیزر ہتھیار تیار کر لیے ہیں۔ پیارے دوستو، ان ہتھیاروں کو بھی ابھی تک خفیہ طور پر رکھا گیا ہے۔ ناظرین، نمبر 9 پر آتا ہے ہیٹ سگنیچر کو چھپانے والا نیٹ۔ پیارے دوستو، یہ بھی خبر ہے کہ پاکستانی سائنسدانوں اور انجینئرز نے اپنی انتھک کاوشوں سے ایک ایسا جال تخلیق کر لیا ہے جسے اگر کسی قسم کے اسلحہ، ایٹم بم یا پھر کسی ایٹمی میزائل پر ڈال دیا جائے تو یہ جال جدید ترین امریکی، اسرائیلی اور روسی ریڈارز اور سیٹلائٹ کی نظروں سے ان چیزوں کو محفوظ بنا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، گزشتہ سالوں میں بھارت نے اسرائیل سے ایسے ڈرون اور دیگر ساز و سامان خفیہ طریقے سے حاصل کیا ہے جو زیر زمین بنکرز میں موجود اسلحہ اور دیگر اشیاء کی نشاندہی کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، لیکن پاکستان کے پاس موجود اس ممکنہ ٹیکنالوجی سے یہ تمام تر دشمن کے کسی کام نہیں آنے والے۔ ناظرین، ہمارے پاس آخری نمبر پر آتا ہے مضبوط ترین آرمڈ۔ پیارے دوستو، 2003 میں جب آپریشن عراقی فرینڈم کے نام پر امریکی M1 ابراہم ٹینک عراق کی گلیوں میں دنداتے اور تباہی پھیلانے لگے تو عراق بھر میں پھیلے مجاہدین سر توڑ کوششیں کرنے کے باوجود ان امریکی ٹینکوں کو مؤثر حملوں کے بعد بھی تباہ نہیں کر پائے تھے، کیونکہ ان ٹینکوں کے اوپر اور ارد گرد اسی مضبوط ترین دھات کو لگایا گیا تھا جس پر ہر طرح کا ہتھیار بے اثر ثابت ہوا۔ بعد میں معلوم ہوا کہ وہ دھات دراصل یورینیم کے مرکب سے بنائی گئی۔ یہ دنیا کی مضبوط ترین اور خفیہ رکھی جانے والی دھات ہے۔ ناظرین گرامی، اطلاعات ملی ہیں کہ پاکستان آرمی کے زیر انتظام خفیہ لیبارٹریز اور ریسرچ سینٹر میں اس دھات کو کامیابی سے تخلیق کر لیا گیا ہے، جبکہ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی سخت ترین دھات ہونے کی وجہ سے اس دھات کے ٹکڑوں کا استعمال پاکستان کے کئی میزائلوں کے نچلے حصے میں یعنی راکٹ بوسٹر کی تھرسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو، اس وقت کی تخلیق اور اس کے استعمال کو ابھی تک خفیہ رکھا گیا ہے۔ ناظرین گرامی، جیسے بھی حالات ہوں، پاکستان کو ہرانا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ترین کام ہے۔ اس لیے اب دشمن کو بھی سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان کے ساتھ کسی بھی حال میں پنگا لینا مہنگا پڑ سکتا ہے۔ دوستو، یہ تھے پاکستان کے وہ ہتھیار جن کی بدولت دشمن کبھی بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، اور اگر دشمن میلی آنکھ سے دیکھنے کی غلطی کر بیٹھے تو ان میں سے کوئی نہ کوئی ہتھیار دشمن کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد اور اپنے گمنام ہیروز کو سلام لکھنا مت بھولیے گا۔ ناظرین، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔